अस्सलाम वालेकुम 47 न्यूज़ स्टूडियो में खुश आमदेद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। साबिक सिटी सदर तहरीक इंसाफ शेखपुरा मियाँ तैमूर खालिद ने शौकत गोंदल मौज़म भट्टी डॉक्टर हाशिम मियाँ अरशद आसिफ कम्बो के हमरा उनकी वार्ड्स में जारी तरक्याती कामों का बगौर जायजा लिया और काम को मजीद तेज और बेहतर करने के अहकामात जारी किए और मजीद गलियों को PCC और सेवरेज से आरास्ता करने और दीगर मसाइल के हल की यकीन दहानी करवाई। इस मौके पर उनके हमरा साबिक वाइस चेयरमैन बल्दिया एहसान मुजीब गुज्जर, हाजी गुलाम नबी, मियाँ मुनव्वर इकबाल, हाजी अजीम अहमद यजदानी, डॉक्टर खालिद महमूद शेख, नईम शहजाद सरा, मियाँ तौसीफ, राय मोहम्मद खान, मियाँ काशिफ और दीगर भी मौजूद थे। शकरगढ़ में मोहम्मद आरिफ चौधरी सदर सरपरस्त आला शाइन यूनियन पाकिस्तान, पीरजादा मोहम्मद हुसैन ताहिर जनरल सेक्रेटरी शाइन यूनियन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि 10 फरवरी को मुलाजमीन के हुकूक की जंग लड़ने के लिए इस्लामाबाद में भरपूर मुजाहिरा किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत मुलाजमीन के हुकूक को गज़ब किए हुए है। महंगाई ने आवाम का जीना धोबर कर दिया। गैस बिजली मुल्क में नायाब हो चुकी, मुलाजमीन खुदकुशियां करने पर मजबूर हो रहे हैं। हुक्मरान ख्वाबे खरगोश में है, मुल्क को कर्जों के बोझ तले दबा दिया गया। गवर्नमेंट की रेट कमजोर हो चुकी। इस हुकूमत ने भी गवर्नमेंट मुलाजमीन को मुख्तलिफ कैटेगरी में तकसीम कर दिया। कुछ को बहुत ज्यादा मराद दी जा रही है और कुछ मुलाजमीन को उनके जायज हक भी नहीं दिए जा रहे। उन्होंने कहा कि हुकूमत फौरी तौर पर मुलाजमीन के तमाम जायज मुतालबात तस्लीम करने का नोटिफिकेशन जारी करे। महंगाई के तनासुब से तनख्वाहों में इजाफे के साथ पुरानी तनख्वाहों पर मिलने वाले अलाउंस मौजूदा स्केल पर दिए जाए। डेली वेजेस मुलाजमीन को रेगुलर किया जाए। अगर हुकूमत ने हमारे जायज मुतालबात पर गौर न किया तो 10 फरवरी को इस्लामाबाद में बड़ा धरना दिया जाएगा। तमाम सिस्टम को ब्लॉक कर देंगे। DIG ट्रैफिक पंजाब लाहौर जनाब शारिक जमाल खान साहब के अहकामात की रोशनी में और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर खुशाब जनाब मोहम्मद नवीद साहब की खुसूसी हिदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर शेख काशिफ मसूद साहब की निगरानी में ट्रैफिक एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस खुशाब की तरफ से आज फौजी फाउंडेशन हाई स्कूल जौहराबाद में सेमिनार हुआ, जिसमें मेहर रफीक अहमद सब इंस्पेक्टर इंचार्ज एजुकेशन विंग ट्रैफिक पुलिस खुशाब और तारिक नईम हेड कांस्टेबल ने ट्रैफिक कवानीन, रोड सेफ्टी, हेलमेट के इस्तेमाल, साइड मिरर और मोटरसाइकिल्स पर प्रॉपर लाइट लगाने की जरूरत बारे बच्चों को आगाह किया और गुड टच और बैड टच के हवाले से खुसूसी हिदायत दी गई। आखिर में प्रिंसिपल जनाब कर्नल मोहम्मद इस्लाम साहब ने आखिर में मोटरसाइकिल पर आने वाले बच्चों के लिए हेलमेट का इस्तेमाल लाजमी करार दे दिया और कहा कि अगर कोई तालिब इल्म मोटरसाइकिल पर आए तो उसे स्कूल दाखिल होने की इजाजत नहीं दी जाएगी। आखिर में आज के लेक्चर से मुतालिक सवालात किए गए और स्टाफ के सवालात के जवाबात भी दिए गए। साहिवाल में रीजनल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी की धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों के खिलाफ कार्रवाई। 10 गाड़ियों को बंद करके 20,000 रुपए जुर्माना आयद किया गया। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अवैस मलिक की हिदायत पर जिले भर में कार्रवाई शुरू की गई। धुआं छोड़ने वाली और इनफिट गाड़ियों के खिलाफ रोजाना की बुनियाद पर कार्रवाई जारी रखी जाएगी। गाड़ी मालिकान फिटनेस सर्टिफिकेट के बगैर गाड़ियां सड़क पर न लाए। वासिफ यासिर। साहिवाल हड़प्पा के नवाही गांव चक नंबर 186 नोएल की गली मोहल्ले गंदे पानी और माल मवेशी बांधने से पैदल लोगों का गुजरना मुहाल। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनियन काउंसिल से कार्रवाई का मुतालबा। साहिवाल हड़प्पा के नवाही गांव चक नंबर 186 नोएल की गली मोहल्ले साफ सुथरे और असली हालत खुले अपने मिसाल आप थे। वक्त के साथ साथ लोगों में बेहिसी बढ़ने लगी और वो लोग जो लोगों के गुजरने की जगह को न सिर्फ साफ सुथरा रखते बल्कि बाजारों राहगीरों की राह में आने वाली हर रुकावट को दूर करते। लेकिन अगर आज 186 नोएल गली मोहल्लों में जाए तो हर तरफ गंदगी और गोबर के ढेरों के साथ साथ बाजारों में खड़ा गंदा पानी जहरों का मंजर पेश कर रहा है। गंदगी और गोबर के ढेरों में गंदे पानी और माल मवेशी बांधने से गली मोहल्लों से लोगों का गुजरना मुहाल हो चुका। अवामी और समाजी हलकों ने एडमिनिस्ट्रेटर यूनियन काउंसिल से कार्रवाई का मुतालबा करते हुए कहा कि लोगों ने घरों के आगे थड़े और दीगर तजावुजात के साथ साथ जानवर बांधना मामूल बना रखा है, जिससे खुले खुले बाजार तंग गलियों में तब्दील होकर रह गए। बाजारों को कब्जा माफिया से वागुजार करवाया जाए ताकि लोगों को गुजरने में मुश्किलात से निजात मिल सके और गांव की असली हालत बहाल हो सके। अहमदपुर शर्किया के नवाही इलाका झांगड़ा गरबी में 2 मोटरसाइकिल्स में तसादुम, एक शख्स जाँ बहक और 3 अफराद जख्मी। रेस्क्यू ने जख्मियों को फर्स्ट एड देकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। अहमदपुर शर्किया का नवाही इलाका झांगड़ा गरबी में 2 मोटरसाइकिल्स की गफलत और तेज रफ्तारी के बाइस आपस में टकरा गए। हादसे के नतीजे में एक शख्स जाँ बहक और 3 अफराद जख्मी, जबकि इत्तला पर रेस्क्यू ने मौके पर पहुंचकर जख्मियों को फर्स्ट एड देकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया।
احمدپور شرقیہ کے مختلف علاقوں سے آنے والے غریب کسانوں کا غوثیہ پمپ کے نزدیک نیشنل ہائی وے روڈ پر احتجاج، روڈ بلاک کر دی، گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں، پولیس کی بھاری نفری پہنچ کر روڈ کو کلیئر کرایا۔ احمدپور شرقیہ کے مختلف علاقوں سے آنے والے غریب کسانوں نے کھاد کے حصول کے لیے غوثیہ پمپ کے نزدیک نیشنل ہائی وے روڈ پر احتجاج کیا اور روڈ بلاک کر دی، جس سے گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں اور کسانوں نے کھاد مافیا کے خلاف خوب نعرے بازی کی اور کہا کہ ہم سارا دن لائنوں میں کھڑے رہتے ہیں، پھر بھی کھاد کی ایک بوری تک نہیں ملتی اور کھاد نہ ملنے سے ہماری فصلیں تباہ ہو رہی ہیں اور کھاد مافیا کھاد بلیک میں فروخت کر رہے ہیں۔ کس سے فریاد کریں؟ جبکہ روڈ بلاک ہونے پر ڈی ایس پی آصف رشید اور بھاری تعداد میں پولیس موقع پر پہنچ گئی، جنہوں نے روڈ کو ٹریفک کی آمد و رفت کے لیے کلیئر کرایا۔ بعد ازاں کسانوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بوجدار سے کھاد مافیا کے خلاف نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ سوشل میڈیا پر اسلحے کی نمائش، حوالات جانے کی فرمائش۔ ڈی آئی جی آپریشنز ڈاکٹر عابد خان کے احکامات کی روشنی میں ایس پی سول لائنز رضا صفدر کاظمی کی سربراہی میں گجرپورہ پولیس کی کارروائی۔ سوشل میڈیا پر اسلحے کی نمائش کر کے لوگوں کو ہراساں کرنے والا ملزم ابوبکر گرفتار۔ ملزم ابوبکر نے ہوائی فائرنگ کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کی۔ افضل سندھو ایس ایچ او۔ ملزم ابوبکر کے قبضے سے ناجائز اسلحہ، پسٹل اور گولیاں برآمد کر لی گئی۔ ملزم کے خلاف ہوائی فائرنگ، ناجائز اسلحے کا مقدمہ درج کر کے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا۔ سوشل میڈیا کے ذریعے اسلحے کی نمائش کر کے لوگوں کو ہراساں کرنے والوں سے آہنی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ ایس پی رضا صفدر کاظمی۔ کیپٹل ٹی وی کے کرائم رپورٹر حسنین شاہ کو کل پریس کلب لاہور دفتر کے سامنے موٹر سائیکل پر 2 دہشت گردوں نے فائرنگ کر کے شہید کر دیا۔ اوج شریف کے صحافیوں نے ملزمان کی جلد گرفتاری کے لیے احتجاج کیا۔ آئیے آپ کو بھی دکھاتے ہیں۔ لاہور کے سامنے ہمارے سینئر صحافی کیپٹل ٹی وی کے جو سینئر صحافی ہیں ان کو مہمانہ طور پر نشاندہی کر کے قتل کیا گیا ہے، تو اس سلسلے میں ہمارے اوج شریف کے تمام صحافی برادری ہے جو احتجاج کر رہی ہے اور حکومت سے مطالبہ کرے کہ فی الفور حسنین شاہ کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ میرے ساتھ موجود ہیں ہمارے اوج شریف کے پریس میڈیا کلب کے صدر جناب محترم ریزوی صاحب، ان سے پوچھیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے۔ جی بالکل، عمران خان سے ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ جلد و جلد حسنین شاہ کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے اور آئی جی پنجاب سے بھی مطالبہ کرتے ہیں، یہ سوچی سمجھی سازش ہے کہ لاہور کے پریس کلب کے سامنے کی صحافی کا خون ہو جانا یہ ایسی معمولی بات نہیں، جلد سے جلد ان کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ جی جلد سے جلد ان کے قاتلوں کو گرفتار کیا جائے۔ اس وقت پریس کلب اوج شریف کے جو سینئر صحافی ہیں اور صدر بھی ہیں، تو ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس بارے میں وہ کیا کہنا چاہیں گے۔ جی سر۔ پیر سید حسنین شاہ کے قتل کی ہم پرزور مذمت کرتے ہیں اور میرے نزدیک کو یہ مکمل ذمہ داری پنجاب حکومت کی آتی ہے کہ ایک سیکورٹی سے جو ہے نا پورا علاقہ ہو اور جہاں پہ انتہائی ٹائٹ سیکورٹی ہو، وہاں پہ کوئی آئے اور ایسے دن دہاڑے گولیاں مار کے چلا جائے تو پنجاب حکومت کہاں سوئی ہوئی ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ حسنین شاہ کے قاتلوں کو جلد از جلد گرفتار کیا جائے اور ذمہ داروں کے خلاف بھی، جن کی یہ ذمہ داری تھی کہ وہ علاقے کو سیکورٹی فراہم کرتے، ان کے خلاف بھی سخت کارروائی کی جائے۔ جی ان کا بھی کہنا تھا کہ حسنین شاہ کے قاتلوں کو جلد سے جلد گرفتار کر کے ان کو فرار واقعی سزا دی جائے گی۔ محمد الیکشن کمشنر ضلع اورکزئی نے ڈپٹی کمشنر اورکزئی اور ڈی پی او اورکزئی، جبکہ الیکشن کمیشن ضلع کرم نے ڈپٹی کمشنر کرم اور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کرم کے نام درخواست لکھی ہے کہ وزیر دفاع پرویز خٹک اور نور الحق قادری ضلع اورکزئی اور ضلع کرم کا دورہ کر رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بلدیاتی انتخابات کے انعقاد کا شیڈول جاری کیا جا چکا، لہٰذا پرویز خٹک سمیت دوسرے وزراء کو دورے سے روکے۔ الیکشن رولز کے مطابق کوئی حکومتی نمائندہ سیاسی سرگرمیوں میں حصہ نہیں لے سکتا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ کے پی کے میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلے کا شیڈول بھی جاری کر دیا ہے، جس میں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پبلک آفس ہولڈرز کے ان اضلاع میں جانے پر پابندی لگا دی۔ الیکشن شیڈول کے اجرا کے بعد صدر، وزیر اعظم، وزیر اعلیٰ، گورنر، کسی بھی اسمبلی کے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر، سینٹ کے چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین، وفاقی اور صوبائی وزراء، وزیر اعظم یا وزیر اعلیٰ کے مشیر یا کوئی اور عوامی عہدہ رکھنے والا کسی بھی ترقیاتی اسکیم
मुहिम का ऐलान करने या किसी उम्मीदवार या किसी सियासी जमात के लिए इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए किसी मकामी काउंसिल के इलाके का दौरा नहीं करेगा। जिस जिले में इलेक्शन हो रहे हैं वो जिले का दौरा कर सकता है, ताहम किसी किस्म की सियासी सरगर्मी में हिस्सा नहीं लेगा। ECP के मनर्जा वाला हिदायत को मद्देनजर रखते हुए इंतखाबी नताइज की अशात तक मज़कूरा वज़रा को जिला औरकज़ई और जिला करम का दौरा करने से रोके। हेडलाइंस आपने जानी। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़। इसके अलावा आप हमें फेसबुक और ट्विटर पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।